अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है 5 क्लास? सब ठीक है? मुझे उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर और आज हम दुराई करेंगे सबक नात की। वीडियो को आपने और से देखना है। स्कूल की तरफ से आपको असेसमेंट शीट्स दी जाएंगी। ये वीडियो आपको असेसमेंट शीट हल करने में बहुत मददगार साबित होगी। 5 क्लास अपनी किताबें खोलें। सबक है नात। सबसे पहले हम सबक की दुराई करेंगे। नात ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए, यानी कि वो नज़म जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए उसे नात कहते हैं। और नात को महशर रसूल नगरी ने लिखा है। सबसे पहले हम नात की दोहराई करेंगे। नात उस नबी की जिसने पैगाम हक़ सुनाया, इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया। माँ बाप जिससे खुश हूँ वो राह भी बताई, जिससे खुदा हो राज़ी वो गुर हमें सिखाया। नूर उसका सबसे पहले पैदा किया खुदा ने बज़्म जहाँ में, लेकिन आखिर में सबसे आया। हर आदमी पे खोला मेहनत का राज उसने, जो सो रहे थे गाफिल आकर उन्हें जगाया। शोले भड़क रहे थे दुनिया में कुफर और शिर्क के, इंसान को उसने आकर इस आग से बचाया। फैली जहाँ में हर सू तौहीद की शुआएं, मशरिक़ भी जगमगाया मगरिब भी जगमगाया। भूली हुई थी दुनिया अपने खुदा को महशर, खालिक के दर पे उसने मखलूक को झुकाया। 5 क्लास आपने सबसे पहले नात की रीडिंग करनी है। मुश्किल अल्फाज को बार बार पढ़ना है। अब हम इशार की तशरीह देखेंगे। नात उस नबी की जिसने पैगाम हक़ सुनाया, इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया। मुश्किल अल्फाज के मानी भी साथ देखेंगे। पैगाम हक़ यानी कि हक़ का पैगाम। यहाँ पे शायर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि तारीफ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है जिन्होंने दुनिया में आकर सबको हक़ का रास्ता दिखाया और इंसान को इंसानियत का रास्ता दिखाया। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही वो ज़ात हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा, तो ये बहुत बड़ा काम बख्शा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए तो आपने पैगाम हक़ यानी कि कुरान मजीद भी साथ लाया और इंसानियत को बताया कि उनका काम क्या है, यानी कि एक वाहिद खुदा अल्लाह ताला की इबादत करना। आपने उन्हें अखलाक़े हसना सिखाए। वो लोग जो कुफ्र शिर्क में मुब्तला थे, आपने उन्हें तौहीद का रास्ता दिखाया। माँ बाप जिससे खुश हूँ वो राह भी बताई, जिससे खुदा हो राज़ी वो गुर हमें सिखाया। यहाँ पे शायर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और आपने लोगों को बताया कि उन्होंने अपने वालिदैन को कैसे खुश रखना है, उनकी खिदमत करनी है, उनके सामने उफ भी नहीं करना। हमें वो काम नहीं करने जिससे वालिदैन की दिल आज़ारी हो, बल्कि हमें वो तरीके सिखाए जिनसे अल्लाह ताला भी हमसे राज़ी हों। नूर उसका सबसे पहले पैदा किया खुदा ने बज़्म जहाँ में, लेकिन आखिर में सबसे आया। यहाँ पे शायर बता रहे हैं कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर पैदा किया, लेकिन अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे आखिर में भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। हर आदमी पे खोला मेहनत का राज उसने, जो सो रहे थे गाफिल आकर उन्हें जगाया। यहाँ पे शायर बता रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले लोग मेहनत के आदी नहीं थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर काम करके लोगों को बताया कि मेहनत खुद करनी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सारे काम खुद करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर का काम करते, अपने फटे हुए कपड़ों को पैबंद लगा लेते, अपनी जूती अगर फट जाती तो उसे भी गाड़ लेते। आप बकरी का दूध भी धोते थे और इसमें बिल्कुल आर महसूस नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को शऊर दिया और मेहनत करने का दर्स दिया। शोले भड़क रहे थे दुनिया में कुफर और शिर्क के, इंसान को उसने आकर इस आग से बचाया। यहाँ पे शायर बता रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले हर तरफ
کفر و شرک تھا، لوگوں میں تہذیب نہیں تھی، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ نے انہیں ہدایت کا درس دیا، آپ نے انہیں تہذیب سکھائی۔ وہ لوگ جو ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑے کرتے تھے وہ معزز اور مؤدب بن گئے۔ پھیلی جہاں میں ہر سو توحید کی شعائیں، ہر سو یعنی کہ ہر طرف، ساری دنیا میں، مشرق بھی جگمگایا مغرب بھی جگمگایا۔ یہاں پہ شاعر بتا رہے ہیں کہ دنیا میں ہر طرف جہالت تھی، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ نے توحید کا درس دیا، ایک خدائے واحد اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا شعور دیا، جس کی وجہ سے ہر طرف اسلام کا بول بالا ہو گیا، سب لوگوں نے اسلام قبول کیا، جس کی وجہ سے توحید کی شعائیں ہر طرف پھیل گئیں۔ بھولی ہوئی تھی دنیا اپنے خدا کو محشر، خالق کے در پہ اس نے مخلوق کو جھکایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کو نہیں جانتے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ نے توحید کا درس دیا تو لوگ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے لگے۔ 5 کلاس اب ہم سیکھیں گے مثبت جملے کیسے بنائے جاتے ہیں۔ کچھ جملے ایسے ہوتے ہیں جو منفی ہوتے ہیں، کچھ مثبت ہوتے ہیں۔ منفی جملے وہ ہوتے ہیں جن میں ہمیں کسی کام سے منع کیا گیا ہوتا ہے، اس میں منفی کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ ہمارے سامنے سلائیڈ پہ جملے لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں جو منفی ہیں، جن میں کام کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اب ہم ان کو مثبت جملے بنائیں گے۔ جب کسی منفی جملے سے منفی کے الفاظ ختم کر دیے جائیں تو وہ جملہ مثبت بن جاتا ہے۔ جیسے احمد اسکول نہیں آیا ہے، یہاں سے ہم نہیں کو ختم کر دیں گے تو یہ جملہ مثبت بن جائے گا، احمد اسکول آیا ہے۔ یہاں پہ مثبت جملہ لکھا ہوا ہے، ہمارے پاس استری نہیں ہے۔ اسی کو مثبت بنانے کے لیے ہم نہیں کو ہٹا دیں گے تو لکھا آئے گا، تو ہمارے پاس مثبت جملہ بن جائے گا، ہمارے پاس استری ہے۔ اس چڑیا گھر میں ہاتھی نہیں ہے، نہیں کو ہٹانے سے جملہ مثبت بن جائے گا، اس چڑیا گھر میں ہاتھی ہے۔ اسی طرح ہمارے سامنے جملہ لکھا آ رہا ہے، آسمان پر بادل نہیں ہیں، جب نہیں کو ہم ہٹا دیں گے تو یہ جملہ بن جائے گا آسمان پر بادل ہیں، جس کی وجہ سے یہ جملہ مثبت بن جائے گا۔ 5 کلاس اب ہمارے سامنے کچھ جملے لکھے آئے ہیں جنہیں ہم سوالیہ جملے بنائیں گے۔ سوالیہ جملے وہ ہوتے ہیں جن میں کسی سوال کیا جا رہا ہوتا ہے، ان کے آخر میں سوالیہ نشان لگا ہوتا ہے اور کیا کا استعمال کرنے سے یہ جملے سوالیہ بن جاتے ہیں۔ سب سے پہلے سلائیڈ پہ جملہ لکھا ہوا ہے، وہ گھر پہنچے۔ اب ان کو سوالیہ بنانے کے لیے ہم نے کیا کا استعمال کرنا ہے اور جملے کے آخر میں ہم سوالیہ نشان لکھ دیں گے، جس کی وجہ سے یہ جملہ سوالیہ بن جائے گا۔ وہ گھر پہنچے، شروع میں اگر ہم لکھیں کیا وہ گھر پہنچے تو یہ جملہ سوالیہ بن جائے گا۔ ہم وہاں نہیں جا سکتے، جب ہم شروع میں لگائیں گے کیا تو یہ جملہ سوالیہ بن جائے گا۔ کیا ہم وہاں نہیں جا سکتے؟ تمہاری کتاب یہاں ہے، کیا تمہاری کتاب یہاں ہے؟ یہ اس کا قلم ہے، کیا یہ اس کا قلم ہے؟ اسی طرح 5 کلاس آپ نے جملے لکھے ہوں گے، آپ نے شروع میں کیا لگانے سے جملے کو سوالیہ بنا دیں گے۔ مجھے امید ہے 5 کلاس آپ کو یہاں پہ سوالیہ جملے اور مثبت جملے کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔